बुर्ज मीज़ान, क्या आप जानते हैं कि पिछले कुछ सालों की तमाम मेहनत, जिम्मेदारियां और मायूसियां अब रंग लाने वाली हैं? 2026 का आगाज़ आपको कैरियर में एक ऐसी पेशरफ्त का मौका देगा जिसका आपने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। लेकिन एक इंतबा है, आपके ताल्लुकात में एक बड़ी तब्दीली आ रही है। एक ऐसा रिश्ता जो अब आपके लिए काम नहीं कर रहा, उसे ख़त्म करना पड़ेगा। और मोहब्बत का सयारा आपकी हाकिम ज़ोहरा ख़ज़ा में रिजत में जा रही है, जो आपसे एक बड़ा सवाल पूछेगी। क्या आप दूसरों को खुश करने की कीमत पर अपनी खुशी कुर्बान करते रहेंगे? ये साल आपके लिए हुदूद तय करने और अपनी कदर को पहचानने का साल है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मैं सबसे पहले आपके साथ आने वाले साल के चंद बड़े मौज़ूआत का इश्तराक करूंगा। फिर स्क्रीन पर मैं साल के आगाज़ का शमसी वापसी चार्ट शेयर करूंगा, जो हमेशा पूरे 12 महीनों के लिए एक बाअसर पसमंजर फराहम करता है। और आपकी हाकिम सयारा ज़ोहरा बिल्कुल इसके मरकज़ में है। फिर मैं इस सब को जोड़कर आपको इस साल के तमाम बड़े वाक़यात का एक टाइमलाइन दूंगा और वो आपके लिए कैसे काम करेंगे, जिसमें ख़ज़ा में ज़ोहरा की रिजत भी शामिल है। पिछले साल मौके का सैयारा मुश्तरी आपके ज़ायचे के एक बहुत ही ताकतवर हिस्से में दाखिल हुआ था, लेकिन इसे फ़ौरन सख्त और पाबंदी वाली ज़ोहल की तनाइयों ने चैलेंज किया। लिहाजा हो सकता है कि इस साल के पहले 6 महीनों में अहदाफ और अज़ाइम के मामले में आपको वो कामयाबी ना मिली हो जो आप चाहते थे। मुझे लगता है कि अब आपके लिए तरक्की करना शुरू करने का एक बहुत मजबूत मौका है। ये वाकई दिलचस्प है। जैसे ही हम इस नए साल में दाखिल होते हैं, हमें जारी ग्रहण के सिलसिले का भी ध्यान रखना होगा। सितंबर 2025 में हमारे पास 2 ग्रहण थे। पहला चांद ग्रहण, दूसरा सूरज ग्रहण। वो चांद ग्रहण आपके ज़ायचे के इस हिस्से में हुआ जो फ़र्ज़ और ज़िम्मेदारी, सख्त मेहनत और आपकी जिस्मानी सेहत से मुताल्लिक है। और अगर आपको याद हो तो सख्त ज़ोहल 1 सितंबर को इस इलाके में वापस चला गया था। लिहाजा जैसे ही आप इस साल में दाखिल होते हैं, ज़ोहल और ख़ाबीदा नेपच्यून अब भी छठे घर में है। ये अहम है। लेकिन आपके पास इन ग्रहणों की तनाई भी है जो ना सिर्फ ज़ोहल और नेपच्यून को बल्कि शुमाली नोड को भी मुतासिर कर रही है, जो 2026 का आगाज़ अब भी बुर्ज हूत में करता है। लिहाजा आप जो कुछ देते हैं, जिस चीज़ के लिए आप बहुत वक्फ होने के लिए तैयार हैं, जो आपको ज़ाती इत्मीनान देता है, जहां आप अपनी ज़िम्मेदारियों और फ़राइज़ को संजीदगी से लेते हैं, उनके दरमियानी रास्ता तलाश करना, लेकिन आपकी ज़रूरियात का एक और हिस्सा जो बहुत ज़्यादा रूहानी है और बाज़ औक़ात ख़ुद को सिर्फ जगह, अमन, सुकून, आराम, शिफा देने की ज़रूरत है। इसमें थोड़ा सा तवाज़ुन कायम करना है और ये पूरे साल जारी रहेगा, क्योंकि हमारे पास बुर्ज सुंबला और बुर्ज हूत के दरमियान मज़ीद 2 चांद ग्रहण हैं। ताहम हमारे पास एक नया ग्रहण का सिलसिला शुरू हो रहा है और उनमें से पहला आपके हम उनसर हवाई बुर्ज दलवी में है। ये 17 फरवरी को है। ये उस वक्त है जब सूरज बुर्ज दलवी के ज़रिए अपने सफ़र के इख्तिताम को पहुंच रहा है और ये मुमकिना तौर पर खलल के सयारे यूरेनस के साथ बहुत ही हंगामी तरीके से मुतसादिम है। यूरेनस आपके 8वें घर में रहा है, लिहाजा करीबी इत्तेहाद और दराज मुद्दती मालियात से मुतल्लिक कोई भी चीज़ शायद काफ़ी गैर मुस्तहकिम रही है। लिहाजा जैसे ही आप इस साल में दाखिल होते हैं, यूरेनस उसी मकाम पर रहता है, लेकिन ये 26 अप्रैल को बुर्ज जोज़ा में वापस चला जाएगा। लेकिन वो सूरज ग्रहण ये बताता है कि अगर आप किसी रोमांटिक सूरत हाल में हैं, मिसाल के तौर पर जहां आप थोड़ा सा बंद महसूस करते हैं या कोई बहुत ज़्यादा काबिज़ या कंट्रोल करने वाला है, तो ये ऐसी चीज़ है जिसे कबूल करना आपको बहुत मुश्किल लगेगा। और ग्रहणों की तनाई का एक हिस्सा बहुत ज़्यादा देने वाला नहीं होना है। ये जानना है कि कब नहीं कहना है, और चूंकि आपका बुर्ज इस बात पर बहुत ज़्यादा मुनहसर है कि आप दूसरे लोगों की ख्वाहिशात को समझने में बहुत माहिर हैं, ये एक बहुत खाली तजर्बा बन जाता है अगर बहुत ज़्यादा देना हो और काफ़ी ना मिलना। तो एक तरह से वो सूरज ग्रहण बहुत मुआविन है। फिर नेपच्यून और ज़ोहल आपके ताल्लुकात के शोबा में वापस जा रहे हैं। नेपच्यून जनवरी के आखिर में और ज़ोहल फरवरी के वस्त में, और वो 18 फरवरी को एक साथ मिलते हैं, जो एक बहुत ही नायाब इत्तेहाद है।
اگر آپ کسی ایسے رشتے میں ہیں جس سے آپ لطف اندوز نہیں ہو رہے، تو امکانات ہیں کہ زحل خاص طور پر آپ کو نیپچون کے وہم کو دور کرنے اور اس بارے میں زیادہ حقیقت پسند ہونے کی ترغیب دے رہا ہے کہ اس رشتے کو چلانے کے امکانات کیا ہیں۔ آپ کے پاس برج سنبلہ میں پہلا چاند گرہن ہے جو 3 مارچ کو ہوتا ہے۔ ایک بار پھر آپ شاید اس بارے میں سوچ رہے ہوں گے کہ آپ اپنی روزی کے لیے کیا کرتے ہیں۔ اگر آپ کسی سروس پر مبنی نوکری میں کام کرتے ہیں تو ممکن ہے کہ اگر آپ زیادہ بوجھ مو یا مغلوب محسوس کر رہے ہیں تو آپ ان حدود کو مضبوط کرنا چاہیں گے۔ اور چونکہ مشتری اس نئے سال میں داخل ہوتے وقت بہت زیادہ آزاد ہے، آپ کی صلاحیتوں کو بلند کرنے اور آپ کو با اثر لوگوں سے جوڑنے کے قابل ہے، آپ کی محنت اور لگن ایسی چیز ہے جو آپ کو واپس مل سکتی ہے۔ پھر ہمارے پاس مشتری کا برج اسد میں داخلہ ہے اور یہ بھی یورینس اور پلوٹو سے جڑے گا۔ یہ دلچسپ ہے کیونکہ یہ توانائی برقی ہو سکتی ہے۔ مشتری جب برج اسد میں داخل ہوگا تو آپ کو اس بارے میں بہت شعور منا دے گا کہ آپ کن لوگوں کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، جن کے ساتھ آپ جشن منانا چاہتے ہیں، وہ مقاصد جو آپ کو تحریک دیتے ہیں۔ یہ دوستی کے لیے شاندار ہے، اور اگر آپ قدرتی طور پر ملنسار ہیں تو اس سال کا دوسرا نصف آپ کو زیادہ سماجی دیکھ سکتا ہے۔ 12 اگست کو ہمارے پاس سال کا دوسرا نیا گرہن برج اسد میں ہوگا۔ یہ مشتری کے ساتھ آپ کو اپنے بارے میں ہر چیز کو ظاہر کرنے کے لیے واقعی متحرک کر رہا ہے۔ پھر ہمارے پاس سال کا آخری گرہن برج حوت میں ہے، اور یہ سنبلہ اور حوت کے درمیان سلسلے کو ختم کرتا ہے، اور بنیادی طور پر یہ پھر سے جسمانی اور جذباتی کو منظم کرنے اور متوازن کرنے کے بارے میں ہے۔ اور اگر آپ ان دو قطبیتوں کو زیادہ کامیابی سے مربوط کر سکتے ہیں تو اس سال آپ کی صحت توانائی کے لحاظ سے بہتر ہوگی۔ آپ بہتر محسوس کریں گے، اور اس عمل کا ایک حصہ نہیں کہنے کے لیے زیادہ اعتماد حاصل کرنا ہوگا۔ عطارد کی رجتیں اس سال تمام آبی بروج میں ہیں۔ پہلی حوت میں ہے، پھر سرطان میں، پھر عقرب میں۔ اہمیت یہ ہے کہ ان میں سے پہلی آپ کی ذمہ داریوں اور فرائض سے متعلق صورتحال کے ایک حصے میں ہوتی ہے، لہٰذا 26 فروری سے 20 مارچ تک اگر آپ نوکری کے لیے درخواست دے رہے ہیں یا آپ کو یہ یقینی بنانے کی ضرورت ہے کہ آپ کا کام بہت منظم طریقے سے ہو رہا ہے، تو یہ ایک ایسا وقت ہو سکتا ہے جب چیزیں سست پڑ جائیں۔ پھر اگلی 29 جون سے 23 جولائی تک سرطان میں ہے۔ یہ آپ کی کامیابی کا شعبہ ہے، لہٰذا یہ ضروری ہے کہ اگر آپ نے کسی حد تک شہرت حاصل کی ہے تو آپ اس مخصوص رجت کے دوران کسی بھی چیز کو یقینی نہ سمجھیں۔ اور پھر 24 اکتوبر سے 13 نومبر تک عقرب میں رجت آپ سے روزمرہ کے مالیات کے ساتھ بہت محتاط رہنے کا مطالبہ کرتی ہے۔ لیکن جیسا کہ میں نے اس کے شروع میں ذکر کیا، زہرہ کے لیے ایک رجت ہے۔ یہ آپ کے روزمرہ کے پیسے کے دوسرے گھر میں 3 اکتوبر کو شروع ہوتی ہے اور 14 نومبر کو 22 ڈگری میزان پر واپس جاتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ سال کے اس حصے میں آپ کچھ نیا کرنے کی کوشش کر رہے ہوں جس پر کسی نہ کسی طرح نظر ثانی کرنے کی ضرورت پڑے۔ اگر یہ ایک رشتے کا منظر نامہ ہے تو شاید کوئی شخص جس کی طرف آپ ابتدائی طور پر بہت حسی طریقے سے متوجہ ہوئے تھے، بعد میں معلوم ہو کہ اس کی وہ اقدار نہیں ہے جو آپ نے سوچی تھیں، لہٰذا پھر آپ کی آنکھوں سے پردہ ہٹ سکتا ہے۔ آئیے آپ کے شمسی واپسی چارٹ کو دیکھتے ہیں۔ دلچسپ بات جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا وہ زہرہ کے بارے میں تھی، کیونکہ برج جدی میں زہرہ تھوڑا محتاط ہو سکتا ہے، لیکن یہ مریخ کے بہت قریب ہے، لیکن دونوں سورج کے دونوں طرف ہیں۔ سورج اس وقت ہمیشہ برج جدی میں ہوتا ہے۔ اگر آپ اس سال گھر منتقل ہونا چاہتے ہیں، یا آپ جہاں رہتے ہیں اس کی تزئین و آرائش کرنا چاہتے ہیں، یا اپنے فرنیچر میں اہم تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں، یا آپ ایک خاندان پر مبنی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، یا آپ ایک خاندان شروع کرنا چاہتے ہیں، تو یہ اسرات کا ایک شاندار مجموعہ ہے۔ یہ بھی بتاتا ہے کہ اگر 2008 سے جب سے پلوٹو تک تاروں میں داخل ہوا ہے آپ کی خاندانی زندگی میں حقیقی تناؤ رہا ہو تو چیزیں بہت بہتر بنیادوں پر آ سکتی ہیں۔ ہمیں اس چیز کا دھیان رکھنے کی ضرورت ہے، تاہم وہ عطارد کی پوزیشن ہے، کیونکہ عطارد مسلسل تیسرے سال برج قوس میں ہے۔ عطارد کو برج قوس میں رہنا پسند نہیں ہے، یہ اپنی کمزور حالت میں ہے۔ قوس بڑا اور جرأت مندانہ ہے اور بعض اوقات ایسے دعوے کر سکتا ہے جو کچھ حد تک مبالغہ آمیز ہوں۔ آپ کے لیے ذاتی طور پر عطارد کا اوورلے تیسرے گھر میں ہے، لہٰذا یہ ایک قسم کا جوزا احساس رکھتا ہے، لیکن یہ بتاتا ہے کہ اس سال پیغامات پہنچانے کے مواقع ہوں گے جس کا آپ کے پاس ایک بڑا تحفہ ہے۔ لیکن نیپچون اور زحل کی پوزیشن کو دیکھیں، وہ عطارد کے ساتھ مربع بنا رہے ہیں۔ آپ اس سال جو کچھ کہنا چاہتے ہیں ضروری نہیں کہ یہ فرض کریں کہ اسے اس طرح سنا جائے گا جس طرح آپ کا مطلب تھا۔ مختصراً آپ کا تعلقات بنانے کا تحفہ
फल्कियाती कानून का हिस्सा है। लेकिन मुझे लगता है कि आपने पाया, खास तौर पर प्लूटो के जदी से गुजरने के साथ, कि कुछ बड़ी मायूसियां हुई, शायद कुछ धोखे भी। फिर पिछले 2 सालों में काम पर बहुत ज़्यादा इजाफी दबाव और जिम्मेदारी रही है, और ये आसान नहीं रहा। और इस साल इसमें से कुछ और भी आने वाला है। लेकिन फ़र्क ये है कि इस साल आपको इनाम मिलेगा अगर आप मेहनत करते रहें। लेकिन आपको वो काम करने होंगे जो आपकी फलाह बहबूद को बरकरार रखें। जब बात ताल्लुकात की हो, तो ज़ोहल का आपके साथ में घर में वापस जाना, मुझे लगता है कि आपके लिए एक असासा हो सकता है। ये आपको बहुत ज़्यादा मुआफ़िक बना देगा। और मुझे लगता है कि आपके लिए, क्योंकि आप आम तौर पर एक देने वाले हैं, आपके साथ में घर में ज़ोहल वाक़ई आपको अपनी हुदूद को मजबूत करने में मदद करेगा। ये एक दिलचस्प साल है, ख़ास तौर पर बुर्ज असद में इन शानदार इसरात के साथ, जब मुश्तरी इस बुर्ज में दाखिल हो रहा है। फिर वो सूरज ग्रहण। इस साल का दूसरा हिस्सा बहुत ज़्यादा पुरजोश, दिलचस्प और मज़े का होगा।